दुल्हन का एक बेड भी आ गया है, ये देखो डबल बेड अभी तैयार हो रहा है। एक सिंगार मेज जिसको कहते हैं डबल बेड, अलमारी, सदके सदके हाँ हाँ कपड़े वाली है बेड, तय करके रखने चाहिए और ये हैंगर वाले होंगे। हैंगर वाले। हाँ और उसकी तक मामू को, इस मामू को दिया हुआ है, तो अभी शादी नहीं हुई है इसकी, इंशाल्लाह शादी भी हो जाएगी। कह रही ना मैं यहाँ पे अकेला रहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जी माशाल्लाह मामू वालों के घर जो है ना पहुँच चुका हूँ अल्हम्दुलिल्लाह से। सलाम दुआ जो है ना हमारी पहले की हो गई है। मैंने कहा चलो आज मैं जाता हूँ विजिट करता हूँ। मामी नहीं है वो, माशाल्लाह माशाल्लाह। बकरियों के लिए बनाया हुआ है। बकरियों के लिए वाड़ी बना दी, मैंने कहा इधर खराब ना करे। वाह एक साइड पे खड़ी रहे। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब देखने वाले, उम्मीद करता हूँ तमाम बहन भाई ठीक होंगे। मैंने कहा आपको शहरी जो है वो दिखा दूँ। उठा हूँ 4:22 पे, तो अभी जो है ना मैं जा रहा हूँ वज़ू बनाने, क्योंकि तहज्जुद वगैरह भी पढ़नी है। तहज्जुद पढ़ के इंशाअल्लाह ताला आज पहली सहरी जो है ना वो अपने दादा दादी के साथ है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी जो है ना मैं देखे नलके के बिल्कुल साथ खड़ा हुआ हूँ, और मैं जो है ना अभी वज़ू बना लूँ, फिर इंशाल्लाह आपसे मिलता हूँ। रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं मेरे देखने वाले, उम्मीद करता हूँ तमाम बहन भाई ठीक होंगे। अल्लाह ताला का शुक्र फजल करम है, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। माशाल्लाह हमारा जो है ना सहरी का इलाज जो है ना वो स्टार्ट हो चुका है, और माशाल्लाह से तमाम बहन भाइयों को मेरी तरफ से जो है ना 15वां रोज़ा जो है ना वो मुबारक हो। और आज अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह मुझे भी 15वां रोज़ा है, और माशाल्लाह से पता भी नहीं चला माह रमज़ान जो है ना वो आधा चला गया है। बाकी रह गए हैं 15, वो भी पूरा पता नहीं है कि 15 होंगे या 14 होंगे, क्योंकि कभी 29 रोज़े होते हैं हमारे पाकिस्तान में, कभी 30 रोज़े हो जाते हैं, तो ये सीन हो जाता है। बाकी अल्लाह ताला खैर करे, अल्लाह ताला करम करे, इंशाल्लाह बहुत ही नाइस व्लॉग आने वाला है। तो अभी जो है ना तकरीबन टाइम जो है ना वो हो गया है, मैं आपको भी दिखाता हूँ। आज तो मैंने बटन बंद भी नहीं किए, तमाम बहन भाई कहेंगे जगह हीरो। ये आ गया टाइम 4:28, और तकरीबन 28 और 20 20 20 40 48 मिनट जो है ना वो तकरीबन रहते हैं सहरी ख़त्म होने में। ओह, तो हमारे साथ जुड़े रहिएगा इंशाअल्लाह ताला। तो अभी जो है ना ये देखो चाची जो है ना वो बना रही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं जी, ठीक है? हाँ जी। माशाल्लाह सहरी बना रही हैं। हाँ बना रहे हैं। ये क्या चाय? ये चाय डाल रही है। माशाल्लाह। और रोटी वगैरह कौन बना रहा है? रोटी आटा वो चाचू इमरान की वाइफ। हाँ। हाँ रोटी जो है ना वो चाचू इमरान की वाइफ बना रही है, सालन और चाय वगैरह ये, क्योंकि सहरी और अफ्तारी जो है ना वो इकट्ठे बना ली जाती है, वैसे हैं अलग अलग। और अभी जो है ना चेक करो कि में आग झड़काई हुई है, मिनट भी नहीं लगेगा ये। टाइम काम बचा है ना, इसलिए मैंने कहा जल्दी जल्दी बना लो। नहीं टाइम काफ़ी है, तसल्ली से बनाओ। अभी तो वो हुए हैं 4:30 हुई है, 5 मिनट कहते रह रहे हैं। फिर 40 45 मिनट है, ये कौन सा हड्डियाँ हैं दिल में। में चौकी पे रखी है। मुर्गे जो है ना वो अभी अजान दे रहे हैं, उठ जाओ है मोमनो उठ जाओ, लेकिन कोई कोई देखा है कोई कोई मोमिन है वो जो है ना उठेगा, बाकी सोए हुए होंगे। इधर मैं आपको दिखाऊं, अम्मा मेरी भी सोई हुई है। अस्सलाम वालेकुम। बड़ी क्या हाल चाल है आपके? ठीक। ठीक हो? माशाल्लाह। बाबा जी जो है ना वो भी सैरी कर रहे हैं। इतनी जल्दी सैरी भी शुरू कर दी? अच्छा मैं यहाँ पे ना हैरान हुआ हूँ, माशाल्लाह अल्लाह पाक नसीब करे। वैसे आपने माशाल्लाह अफ्तारी के बाद भी रोटी खाई, सहरी भी रूह दे देती है। अभी देखें मैं अभी भी मेरा मूड बिल्कुल नहीं है, फिर भी मैं ज़बरदस्ती मतलब के सहरी की। हाँ ये है। हम जो है 2-3 खाते हैं तो पानी पीते हैं।
میں پہلے آدھا گلاس پانی کا پی لیتا ہوں، اس کے بعد 2-2.5 کلو جو بھی ہوتا ہے بیٹھ جاتا ہوں، بسم اللہ پڑھ ناڑا ڈھیلا کر گئے وہ سارے فروٹ کھا جاتا ہوں، پھر روٹی رو نہیں دیتی. ہاں یہ ہوتا ہے سین. الحمدللہ یہ چیک کریں، روٹی جو ہے نا وہ میری بھی آ گئی ہے. سحری یہ چکن کا سالن ہے، چکن کا کھانا ہے تو آ جائیں. آلو کھائیں گے آپ؟ جلن کرے گا. وہ اصل میں نا وہ جو کیا کہتے ہیں چچا عمران کی ساس ہے نا، وہ انہوں نے نا رات کا مطلب یہ بنایا ہوا تھا کھانا، تو وہی مجھے کہا رات کا کھا لو کھا لو کھا لو. وہ میرا تو دل ہی نہیں کر رہا تھا کھانے کا، کیونکہ افطاری میں نے اتنی کی ہوئی تھی، تو میں نے کہا چلو سحری ٹائم نا آپ وہ سالن دے دینا مجھے چکن کا. روٹی جو ہے نا وہ چاچی والا بنا رہے ہیں، تو اس لیے جو ہے نا وہ چکن ہے. چلے ابھی جو ہے نا سحری وغیرہ کرتے ہیں، پھر انشاءاللہ ٹائم بچا ہوگا تو آپ کو دکھائیں گے. میں یہاں پہ سویا تھا اور وہ پنکھا چلا کے کیا اتنی ٹھنڈی آواز دیتا ہے نا، رات سردی لگی ہوئی تھی مجھے، سردی تھی بہت. میں یہ منہ پہ سوڑ یہ اپنا رومال جو ہے یہ سر پہ باندھ کے سو گیا، پھر بھی مجھے سردی لگ رہی تھی. نہ پھر پورے منہ پہ آ رہی تھی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا. اتنا سو میں آتا تک وہ آکھا ہاں والا. جی ہاں. ادھر دیکھو سونیا سونیا جو ہے نا لینیاں ڈھکی ہوئی ہے، وہ دیکھو یہ بھی. اچھا قدرتاً یہی ایسے ہے کہ ایک جو ہے نا چھوٹی مطلب بکری کا جو بیبی ہے نا اس کی آنکھیں خراب ہیں، قدرتاً اس کی نظر نہیں ہے. ایسے آنکھ میں ایسے ہاتھ لگاؤ نا دونوں آنکھوں میں ایسے اس کو پتہ نہیں چلتا، نظر بالکل نہیں ہے. یہ سین ہو جاتا ہے. اب یہ دیکھو یہ کھڑا جو ہو گیا ہے یہ ٹھیک ہے، دوسری جو ادھر اس کی بہن بیٹھی ہے وہ ٹھیک نہیں ہے بیچاری. دوائی لی ہے، اللہ خیر کرے گا. چلو میں سحری کر لوں پھر انشاءاللہ آپ سے ملتا ہوں. یہ چیک کرو. الحمدللہ جی پیارے بہن بھائیو، روزہ جو ہے نا وہ رکھ لیا ہے اور ابھی ماشاءاللہ سے نماز کے لیے جو ہے نا وہ میں جا رہا ہوں. نماز پڑھتے ہیں انشاءاللہ. تو یہاں پہ نا سردی سحری ٹائم ہمارے اوپر یہ دھواں نکل رہا ہے. ابھی انشاءاللہ نماز پڑھتے ہیں، نماز پڑھنے کے بعد قرآن پاک کی تلاوت کریں گے. اللہ اکبر. یہ ہماری پیاری سی مسجد ہے. تمام بہن بھائیوں کو ایک بار پھر ریکویسٹ ہو گئی، ہم اس مسجد کا کام کروا رہے ہیں. جس کے پاس حسب توفیق ہو اللہ کے گھر میں حصہ ملے، اللہ پاک بہت زیادہ دیں گے. اللہ پاک تمام کو اس کا اجر دیں گے انشاءاللہ. ہم اس مسجد کا جو ہے نا وہ کام شروع کروا رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم افتح ابواب رحمتک. الحمدللہ پیارے بہن بھائیوں، نماز فجر جو ہے نا وہ ادا کر لی ہے. ابھی جو ہے نا جا رہا ہوں گھر. تو مشورہ ہو رہا تھا مسجد بنانے کا. اب میں آپ کو بتاؤں کہ یہ مسجد کا جو ہے نا وہ ایریا ہے، صحیح ہو گیا. وہ وہاں سے لے کر نا یہاں تک جو ہے نا وہ مسجد کا ایریا ہے. یہاں تک یہ جو ہے نا مطلب کہ وہ مسجد اور یہ جو جگہ بچی ہوئی ہے نا یہاں پہ ویسے تو گند مچا ہوا ہے، لیکن یہ جو جگہ ہے نا یہ مدرسے کی جگہ ہے. مطلب کیا للبنات کے لیے نا مدرسے کی جگہ بنانے کی نا مطلب جگہ چھوڑی ہوئی ہے. مطلب فرصت نہیں ہو رہی یہاں پہ جو ہے نا وہ مسجد وغیرہ بنانے کی. یہ ماشاءاللہ سے کافی بڑی جو ہے نا وہ بستی ہے. یہاں سے نظر دوڑائیں اور ادھر تک نظر دوڑائیں ساری کم سے کم یہاں سے تقریباً 500,000 تو بندہ رہتا ہوگا. تو کچھ چندہ اکٹھا کیا ہے، کچھ جو ہے نا کاوشوں سے، اب بہن بھائیوں کی سپورٹ سے انشاءاللہ تعالیٰ بھی مسجد جو ہے نا وہ تیار کروا رہے ہیں. جمعے والے دن، کل جمعہ ہے، کل جو ہے نا اس کا شہید کرنے کا ارادہ ہے اور انشاءاللہ بنانا ہے اس کو نیو. اللہ تعالیٰ کے ماہ رمضان کا صدقہ انشاءاللہ دعائیں مانگ رہے ہیں. پتہ بھی نہیں چلے گا جو یہ جو ہے نا اپنی مسجد تیار ہو جائے گی. اور ابھی جو ہے نا امام صاحب نے مجھے کہا ہے کہ بھائی جان ہمارے پاس نا سحری افطاری کرنے کے لیے مطلب کہ نہ برتن ہیں، مطلب نہ پلیٹیں ہیں، نہ گلاس ہیں، نہ جگ ہے، نہ دسترخوان ہے، نہ اس کا میٹھے پانی میں بنانے کے لیے پولا جیسے ہوتا ہے. یہ چیزیں جو ہے نا نہیں ہے، ثواب کا کام ہوگا یہ اگر آپ لے دو. تو میں نے کہا کچھ میں کروں گا، ویڈیو میں بھی کہہ دوں گا بہن بھائی اگر کرنا چاہیں گے. تو بہن بھائی اگر کرنا چاہیں تو مطلب کہ مسجد کے لیے دسترخوان تقریباً 12 گلاس، 12 پلیٹیں، جگ وغیرہ وغیرہ جیسے روزہ افطار کریں گے ثواب ہوگا، ماہ رمضان ہے.
इंशाल्लाह ताला मैंने कहा शाम तक करता हूँ। चलिए अभी जो है ना मैं थोड़ी देर सो जाता हूँ, रेस्ट करता हूँ, क्योंकि सब जो है ना अभी सोए हुए हैं। मैं भी सो जाता हूँ, फिर मिलेंगे इंशाल्लाह ब्रेक के बाद। वेलकम बैक हो गया जी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ज़ोहर की नमाज़ का जो है ना वो टाइम हो गया है, और अल्हम्दुलिल्लाह से नमाज़ जो है ना वो अदा कर ली है। और मैं तो अभी उठा हूँ, क्योंकि मेरी जो आदत बनी हुई है ना, पहले तो वो अपनी आदत पूरी करनी थी। उधर भी ऐसे करता था, सुबह को कुरान मजीद की तिलावत कर नमाज़ पढ़ के सोता था, फिर ज़ोहर को उठता था, फिर नमाज़ पढ़ता था। तो चाचा फ़रूक जो है ना वो उठे रहे अल्हम्दुलिल्लाह। और मस्जिद का जैसा कि आप सबको बताया है कि काम जो है ना वो करवा रहे हैं, तो अभी ईंटें वगैरह भी जो है ना लेने गया हुआ था चाचू, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन ले आए हैं। पूछते हैं उनसे भी। और ये चेक करो माशाल्लाह से खजूर है, और ये अभी ना उठा रही है। ये खजूर उठा रही है। और यहाँ पे जो गर्मी की रूटीन है ना हमारे खानपुर से बहुत ज़्यादा है। गर्मी शहरी टाइम सर्दी ज़्यादा, गर्मी दोपहर के टाइम दोपहर के बाद बहुत ज़्यादा। और माशाल्लाह ये फूल चेक करो यार, हमारे यहाँ सुहांजना मिलता नहीं है, ये गिर रहा है, नीचे गिर रहा है। मैंने सुना है कि वो जो है ना ये पूरा दरख्त देते हैं 5,000 का। मैंने कहा अगर सस्ता दे तो मैं इससे ख़रीद के ना तो इसको खुश्क करके फिर इसमें चिकन डाल के खाऊंगा। तो लेकिन ये महंगा देते हैं। ये देखो कितना देखो लद्दा हुआ है, और नीचे तक कर सारा गिर रहा है। ना सेल कर रहे हैं ना खुद खा रहे हैं। ये हो गया, उधर दो वो हो गए। मैंने जहाँ भी देखा है ऐसा ही सीन है। चलो जी अभी चलते हैं, बाबा वालों से मुलाकात करवाते हैं। आज दादी ने रोज़ा रखा था, उससे भी पूछते हैं कि क्या उसके हाल हवाल है। वेलकम बैक हो गया जी प्यारे बहन भाइयों। अल्हम्दुलिल्लाह से घर पहुंच चुका हूं, और अभी जो है ना वो जो मैं बात कर रहा था ईंटों की, वो पूछता हूं कि क्या सीन है उसका, और कहाँ तक पहुंचा हुआ है, क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे, और कितना अंदाज़ा है, जो होता है जैसे सिस्टम, तो वो भी इंशाल्लाह ताला पूछते हैं। ये देखो ये बैठा हुआ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल चाल है आपके? अमन सुकून है? बिल्कुल आज सुबह के गायब थे। मैंने कहा मैं सोया रहा, ये बंदा नहीं सोया। कह रहे थे कि कोई ईंटें शीटें मस्जिद के लेने गया हुआ है। ईंटें अल्हम्दुलिल्लाह ले आए हैं, सही हो गया। तो कल जो है ना वो आ जाएंगी मस्जिद में, ले आएंगे रेडी वाले। मतलब मस्जिद का सकावा बनाने के लिए, टूटियाँ बनाने के लिए, उसके लिए सिर्फ ईंटें ली हैं या वाशरूम की भी? फिलहाल जो है ना वो कावे के लिए ली है। हेल्प भी उस चीज़ की आई हुई है। हाँ, उन्होंने कहा कि पहले जो है ना सकावा बनवाओ, पानी का जो बंदोबस्त है वो बना, वुज़ू बना। वज़ू वज़ू मतलब क्या है? क्योंकि वो नमाज। आपको पता है कि एक नलका लगा हुआ है, हाँ तो नमाज पढ़ने आते हैं काफ़ी बंदे, तो फिर जो है ना वो वुज़ू बनाते बनाते ना जमात हो जाती है। हो जाती है। तो ऐसे होगा ना, फिर कावा बन जाएगा, टूटियाँ वगैरह लग जाएंगी, तो फिर जो है ना 8-8 9-9 बंदे वुज़ू बना लेंगे एक साथ। सही है। कितनी फिर लग रही है ईंट? ईंट मिस्त्री ने तो 1500 2000 का ही है ईंट। सही है। हम फिर 2000 ले आए। सही है। अल्लाह ताला खैर करे। मैं पहले आपसे वो मुखातिब तो नहीं हुआ, बात आप खुद कर रहे थे, मैं सुन रहा था। वो ये थी कि छत के मतलब कि सकावे की छत के पैसों का कोई सिस्टम का रोला बनेगा, बाकी सारा क्लियर हो जाएगा, छत के नहीं होंगे पैसे। हाँ, क्योंकि अपना एस्टीमेट से जो है ना वो देखेंगे, अगर वो हो गया हाँ तो वो करेंगे, अगर नहीं हुआ तो यानी कि मैंने कहा नीचे तो हम वो सकावा वगैरह चालू कर दें, छत बाद में फिर कैसे नीचे वो जो टैंकी है वो कहाँ पे रखोगे? टैंकी वो उनको कहा है, उन्होंने कहा वो बना लेंगे ना एक झूला टाइप जैसे होता है, पिल्लर। पिल्लर, तो उसके ऊपर वो सेटिंग टैंकी कर देंगे फिलहाल। अच्छा। ऐसा ऐसा काम जैसे होगा ना, तो ऐसे तो नहीं है कि एक साथ जो है ना टोटल काम हो जाए। चलो जितना यानी एस्टिमेट होता है उसके मुताबिक जो है ना करेंगे इंशाल्लाह काम। सही हो गया। इंशाल्लाह जी काम जो है ना वो शुरू हो गया है, और माशाल्लाह ईंटें शीटें जो है ना वो ली जा रही हैं। अभी सिर्फ जो है ना सकावा बन रहा है, उसकी छत के पैसे भी कम है। उसके बाद वाशरूम भी बनेंगे। फिर कल का मैंने पूछा, वो कह रहे थे हम जो है ना जो मस्जिद की हद बंदी है वहाँ तक वो कल हम वो सारे ना जमाती बंदे इकट्ठे होके फिर बनाएंगे, तो फिर अब मस्जिद को शहीद करेंगे। ये
پھر مکمل شہید ہو جائے گی تو پھر وہ شروع سے اس کی بنیاد ہوگی اور اینڈ تک جو ہے نا وہ جائے گی. باقی اللہ خیر کرے. اور یہ چیک کرو جی بابا جو ہے نا وہ بیٹھا ہوا ہے. سناؤ حال, روزہ کیسا جا رہا ہے؟ یہ اللہ پاک کی ازمائش ہے. چھوڑی نا بابا چھڑینا پئی تو والا بیڑی تردی پئی. آج 15واں روزہ. کل یار ظہر کی نماز پڑھ لی ہے. ٹائم کیا ہو گیا؟ 3 بج گئی ہے. باقی رہتے ہیں 3 گھنٹے. نماز پڑھ کے چپ کر کے سوئے رہو. اور کسی کو نہیں لگتا روزہ, مجھے لگتا ہے. یہاں پہ آج مجھے تھوڑا محسوس ہوا ہے. اس کی وجہ پتہ کیا, میں نا روزہ رکھ کے سو جاتا تھا. نماز پڑھ کے روزہ رکھ کے سو جاتا تھا. آج میں نماز پڑھی, روزہ رکھا, پھر ادھر بیٹھا رہا مسجد میں 1 گھنٹہ, ادھر بیٹھا رہا. پھر ادھر سے واپسی آیا تو ادھر گھر میں قرآن پاک کی تلاوت کرتا رہا. وہ مطلب لیٹ ہو گئی. پھر نیند ہی نہیں آ رہی تھی, بڑی مشکل سے سویا. اس لیے پھر مجھے روزہ لگ رہا تھا. پھر جب سو گیا یہاں پہ, جب سویا نا پھر سکون. پھر کوئی پتہ نہیں ہے کون. ہاں نماز کے لیے بھی اٹھانا پڑا ہے. پھر اماں نے اٹھایا ہے, مجھے نہیں پتا. پھر چاچی عمران آیا, اس نے اٹھایا تو پھر مجھے پتا چلا ہے. بے ہوش تھا نیند میں. آپ کی بیٹی کی طبیعت یار نہیں سیٹ ہو رہی. طبیعت کا مسئلہ جو ہے نا, وہ انجیکشن جو لگا ہے نا, اس میں انہوں نے کہا کہ آپ پانی لگایا کرو ٹھنڈا. تو پانی یہ لگاتے نہیں ہیں, بس دن میں 1 مرتبہ 2-3 دفعہ لگانا پڑتا ہے دن میں. وہ کل میں نے ان کو مشورہ دیا ہے. میں نے کہا پانی سے اچھا ہے آپ صرف 10 روپے کی برف لے لو. وہ تھوڑا تھوڑا وہی نشان پہ تھوڑی تھوڑی لگا کے پھر 5 منٹ آسرا کیا, پھر تھوڑی سی لگا یار برف اپنی بن جائے گی, لیکن ابھی تک برف نہیں مل رہی نا. لیکن یہ ہے کہ وہ پانی فریج میں رکھ دیں تو وہ بن جائے گی. صحیح ہے. ہاں وہی تھوڑا تھوڑا لگاتے رہے. اصل میں پانی نہیں رکھتے, مسئلہ یہ ہے پانی نہیں رکھتے فریج میں. فریج بھی چلاؤ تو فائدہ بھی نہ لو تو پھر پانی نہیں رکھتے زین خان, پانی نہیں رکھتے فریج میں, نلکے والا پانی لگا رہے ہیں. اچھا حق دیتا ہے کال سا گفتاری شکنجی تتی بھی لئی ہے. تیری فریج ہے تو ٹھنڈا کیوں نہیں پڑے دی. ایڈو آبا ہے, میں کو زہر ایڈو آبا ہے. ٹھیک ہے. میں کیم صاحب پانتی میں دے انت لاؤ کو نہیں مان. او آدن جڑا ایک جنا چٹ ہوئے والا سارے کو چٹ کرے نے. سارے آدھے ہن تک گلا دے تو سوچ لیتے ہیں. ہن وہ والا ٹائم نہیں رہ گیا. اب 15واں روزہ ہو گیا, کتنی گرمی آ رہی ہے. اب بھی ہم گرم پانی پیئیں. ٹھنڈا چار کھوں. ہاں یہ لوٹ ایک بار رکھیا, چلو کو ٹھنڈا تھی گئے. فل آ گئے ودیری, فل گرمی آ گئی. سنا روز اللہ پاک نے جو ہے نا گندم کو پکانا ہے تو صاف ظاہر ہے گرمیاں تو دے گا, نہیں تو پھر ایسے تو ادھر رکھ دو, وہاں پہ بابے کے پیچھے رکھ دو, یہاں پہ بس. اچھا یہ بات ہے. چلو اللہ خیر کرے گا. یہ جو کیا کہتے ہیں اما زبید جو اٹھاتی ہے نا ہانیہ کو, پھر چپ ہوتی ہے. آپ کی بیگم اٹھاتی ہے, میں نے نوٹ کیا ہے, رونے لگ جاتی ہے زور کا. وہ اصل میں ایسے ہوتا ہے کہ ماں جو ہے نا ان کو دیکھ کر وہ زیادہ روتے ہیں تاکہ وہ نیچے نہ کھڑے سارا دن. لڑکا ہی رہا ہے مجھے. امی جان کو اتنا امید نہیں ہے, وہ کہتی ہے ہمیں وہ یہ اٹھا کے تو نہیں چلے گی. امید نہیں ہے, میں نماز پڑھتی پہ اٹھا ہی آ گئی ہے. نہ میری سونی, میری بات کو سمجھا کرو نا پہلے میں کیا کہہ رہا ہوں. یہ دیکھو میری بات کو سمجھا کرو. میں کہہ رہا ہوں زین خان نہیں تھا, وہ کہتی ہے بھی ایک یعنی کہ بیٹھ کے یعنی کہ اس کو ساتھ بلا کے وہ بچے کو یعنی کہ وہ کھلانا شلانا. ہاں ٹھیک ہے نا, تری شری لگا کے بھی بیٹھی رہتی ہے. وہ جو ہے نا میڈم اٹھا کے اس کو چلتی ہے نا, اٹھا کے کبھی ادھر جا رہی ہے کبھی ادھر جا رہی ہے, تو اسی وجہ سے روتی ہے. ابھی اس کے ساتھ جاؤں گی تو یہ اٹھا کے چلے گی, دادی کے پاس جاؤں گی تو وہ ادھر بیٹھ جائے گی اور کام تمام ہو جائے گا. یہ بات کہہ رہا اما زبید کو روزہ لگا بیٹھے نہیں لگا. گرمی ہو تو روزہ کچھ نہیں کرتا. معلوم بھی جو شک ابا میں کوئی ویلے دیتا ہے روزہ رکھا کہ نہیں. پتہ ہی میں ڈو گرا ٹکو دکھا دے. یہ دی گپلی ہی دی بچی کی ہوا کھا دے, یہ دی گپلی باغ تے یہ باغ.
अच्छा हाँ औलादे को रोजा कहने लगा कहने लगा बा मुनीर रात ते रोटी खाते थी तकरीबन 3 रोटियां खाते थी आलू की कटोरी खा के अने भूख लगी बैठी है ना ना पानी वाली मैं बताऊं एक बात बता जानते हो हाँ वो ऐसे है कि अम्मी जान जो है ना वो ना मैदा है ना कुछ हर चीज खत्म हो चुकी है, भूख लगती नहीं है। हाँ तो इसी वजह से हमारा जो मैदा है वो तेज है, अबू जान का खाएं तो थोड़ी देर तक वो हजम हो जाती है, भूख लगती है। हाँ, अम्मी ये- जान का मैदा जो है ना वो खत्म हो चुका है, एक रोटी आधी रोटी ऐसे खाती है, तो वो इसी वजह से भूख की तलब होती भी नहीं है। हाँ। हाँ। चलो रोजा भी नहीं लगता। हाँ इसलिए ना ऐसे शूम बनी के बैठी रहती है जैसे रोजा है भी नहीं, बिल्कुल ये गाल है। बाबा दी रह गया ने भात चवा में लोड रात घर पे गया उन्हें क्या कर दिया मैं और सिस्टर ने घर गई हमने सिस्टर ने सिस्टर तेरी की तुम्हें उनके घर गई हम लोग बीमार है कहाँ है यतीम ठीक है। नहीं इसका अब्बा जीता है अभी नहीं ना हैं? अम्मा तो कहनी अम्मा कहनी है मस्कीन है यतीम नहीं थी गई। हाँ, बोला ये जरा ओ मरीज रहे है ता हूँ खारिश वगैरह आई हाँ, मैं के पत्ता करा दवा आगे न जो ठीक है ये जगह ना बोला गई खारिश करे ने समझो एज राइट मलक कर पे हाँ, इतनी गंदी एलर्जी हो गई है हां ओए होए, बोला वो गई आगे जब बोला वो खैर वो फटा गया अल्लाह खैर मल्ला अल्लाह खैर बोला वो आदमी दवा गई होने जरा तो कुछ और बेहतर है को ठीक है मारू है कबूला गिन दिया ना जो दवाई ले आई थी उसका कोई फर्क छिना पे वो फर्क है हो फर्क के है। वो खाद में थोड़ा देता मैं पहले दाई बात को तो दवाई ना छोड़िए रे, अल्लाह का नाम को मनी और ये गुला ब्याह गिन दिया मैं कहती यार तू है गुला तू कपड़े कपड़े धोते बरकाए धोते सारे दो सुखाए सारा कुछ कीते बोला मैं कहते तो इतनी ये कितनी खड़ी बोला होने जरा तू ट्राई तक बोले दवा गया हाँ, दवाई ले तो मैं फर्क कहती, पड़ेगा। पैसे का नहीं मैं करे मेरे खट्टे टूटे बनने पर मैं वो बना कर हाँ यार वो ना मेरी जो बुआ है ना मैं आपको उसके बारे में तफसीलन बताता हूँ हाँ मैं कहती- वो जिस घराने में उसकी शादी हुई है पहले ठीक थे, अब वो ऐसे हो गए हैं उनके हालात ना अल्लाह माफ़ करे बात, हालांकि कमाते भी हैं लेकिन पढ़ाई बिल्कुल नहीं होती। वो इतनी अब उसको एलर्जी हो गई है पैरों के नाखूनों से लेकर जिस्म के बाल वो सर के बाल तक इतना जो है ना उसको एलर्जी है और इतनी गंदी एलर्जी है, बहुत ज़्यादा एलर्जी है। वो दवाई लेने के लिए बड़े परेशान होती है। हम जब जाते हैं कभी हमारे पास होते हैं तो हम कुछ कर आते हैं, बहन भाई को सपोर्ट कर देते हैं। तू बेटन छोटा उन्हें फिर वो माँ है एक छोटी बेटी है दूध उसको पिलाती है तो वो छोटी को हो गई अभी उसको तकरीबन 40 दिन भी नहीं हुए उसको एलर्जी हो गई। युसरा उसको बड़ी एलर्जी हो गई है, मतलब ये सीन बना है। तो आप सामने दुआ करनी है। और दूसरी का नाम क्या है? बुशरा बुशरा बीबी को और युसरा बीबी को फिर वो दोनों को जो है होता ना है कि बिस्तर में फिर हो जाती है तो उन्हें पूरे भी घर दवाई में भी हो। आ गई थी उन्हें भी आ गई थी आपने भी आ जाती उन्हें कुछ पिलानी पड़ी है आप भी पी करिए उन्हें भी एलर्जी है हाँ बस गरीब बंदा है दुआ करनी है। अगर कोई फिर हो सके तो बताइएगा हमें, हम इंशाल्लाह सपोर्ट कर देंगे। वो मैं भी अब जाऊंगा, कुछ हो सकेगा तो देंगे क्योंकि अब हालात एक जैसे होते हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह थोड़ी देर के बाद। पाकिस्तान जिंदाबाद ना हाली देर है। ओके हो गया क्या है अल्हम्दुलिल्लाह जी माशाल्लाह मामू वालों के घर जो है ना पहुंच चुका हूँ अल्हम्दुलिल्लाह से। सलाम दुआ जो है ना हमारी पहले की हो गई है। तो अभी आप सबको मैं दिखाता हूँ अपना गांव वाला जो है ना घर, जो यहाँ पे कौन रह रहे हैं कौन नहीं रह रहे हैं वो आप सबको दिखाता हूँ। और मुझे कहा गया है यार वीआईपी अंदर चीज़ें बनाई हुई हैं, टैंकियाँ टूटियाँ माहौल बनाया हुआ है। मैंने कहा चलो आज मैं जाता हूँ विजिट करता हूँ। मामी नहीं है वो माशाल्लाह माशाल्लाह बकरियों के लिए वाड़ी बना दी। वाह एक साइड पे खड़ी रहे, ये बेहतरीन निज़ाम बना दिया है। वाह वाह जी वाह। इधर मेरे खड़े थे वो तोड़ दिया था उन्होंने, अच्छा मिस्त्री आया नहीं प्लस्तर भी करना है। किचन बना दिया है पक्का माशाल्लाह बेहतरीन। जो मेरे पुराने व्यूवर्स हैं उनको तो पता होगा मेरी शादी भी यहाँ पे हुई थी। वो मेरा कमरा था पहली रात वाला, सही हो गया। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह चेक करो सफाई शफाई ओके हो गया है। ये मैंने अपना घर अपने मामू को इस मामू को दिया हुआ है। तो अभी शादी नहीं हुई इसकी, इंशाल्लाह शादी भी हो जाएगी। वो कह रही ना मैं यहाँ पे अकेला रहता हूँ, मामी आपकी नहीं रहती। बाकी यहाँ वाड़ी बनाई हुई है, यहाँ पे कोई बकरे शकरे खड़ी कर देते हैं। और वाशरूम का ये सिस्टम इधे तार घिन नहीं सही हो गया। वहाँ वो वाली लाइट ख़त्म होगी, यहाँ पे लाइट लगा दी, ऊपर एक टैंकी रख दी है और टूटियाँ छूटियाँ जो है ना वो बिल्कुल ओके कर दी हैं। यहाँ पे भी बनी हुई है। अभी अंदर जाके देखते हैं जी
ادھر اندر شادی ہو رہی ہے دیکھیں پلنگ نیو او ماشاء اللہ ڈبل بیڈ الماری صدقے میرے مامے کی جو ہے نا ابھی بہت جلد شادی ہونے والی ہے. شادی کی تیاریاں ہو رہی ہیں, عید کے بعد تقریباً شادی ہے. اور اس کے لیے جو ہے نا الحمدللہ دلہن کا ایک بیڈ بھی آ گیا ہے. یہ دیکھو ڈبل بیڈ ابھی تیار ہو رہا ہے. ایک سنگار میز جس کو کہتے ہیں ڈریسنگ نہیں کپڑے والی ہے نا, ہاں کپڑے والی ہے بیڈ کر کے رکھنے چاہیے. اور یہ ہینگر والے ہوں گے. ہاں اور اس کی تقریباً 2 درازیں اور یہ سسٹم. ماشاءاللہ بہترین ماحول ہو گیا ہے. اپنا آپ ادھر اکیلے سوتے ہو؟ صرف سامان رکھا ہوا ہے اور بکرے شکرے یہاں پہ کھڑے کر دیتے ہو. نانی میری ادھر نہیں آتی. یہ ایک کمرہ کھلا ہوا ہے, باقی میں مطلب کوئی چیز نہیں ہے. صحیح ہے. یہ یہاں پہ میری بھی شادی یہاں پہ ہوئی اور آپ کی پھر یہاں پہ ہو جائے گی. بیڈ اس لیے رکھا ہوا ہے. ماشاءاللہ یہ تھا میرا گھر اور بڑا پیارا. میں نے اس لیے جو ہے نا دیا ہوا ہے ماموں کو کرایہ پہ دیا ہوا ہے. جھوٹ نہیں بولوں گا, روزہ ہے مجھے. کرایہ پہ اس لیے دیا ہوا ہے, ایک تو ماموں ہے, دوسرا گھر میں صفائی وغیرہ جو ہے نا وہ ہوتی رہے گی. اور گھر کا وہ الحمدللہ خاص خیال بھی رکھتے ہیں. یہ گال ہے نا. ہاں تو باقی انشاءاللہ تعالیٰ جو ہوگی روٹین آپ کو شیئر کروں گا. ابھی نانے کے پاس بھی نہیں گیا, اس سے ملاقات کرتا ہوں. وہ تو کہے گا ویدل ہیل عقل ہوتا ہے ودین ڈیٹ بکھانے. تو ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں. دعا میں یاد رکھیے گا اپنا اور اپنی فیملی کا خاص خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد. تمام بہن بھائی زندہ باد. اللہ حافظ جی, بائے بائے. اوکے سر. اوکے سر.